बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। याद दहानी, अगर अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कीजिए ताकि आप हमारी आवाज को मजबूत बना सके। तो पहले बात करेंगे दो वीडियोस। जी, दो वीडियोस आज मुसल्लह अफवाज के जनरल साहबान की तरफ से जारी की गई हैं। एक तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की उलमा और मशाइख के साथ जो गरजदार किस्म की तकरीर है, वो बहुत सोच विचार के बाद। जी हाँ, तकरीर तो कई दिन पुरानी हो चुकी, लेकिन इससे पहले जब फील्ड मार्शल की तकरीर जारी की गई वो उल्टी पड़ गई। अवाम ने वो दुर्गत बनाई, वो क्रिटिसिज्म किया। उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर कि कई महीने फील्ड मार्शल की फिर आवाज बंद रही, मतलब उनकी उंगली वीडियोज आती रही और ये फैसला किया गया था इंटरनली कि अब उनकी कोई वीडियो जारी नहीं करनी। याद कीजिए वो जब लोसर कारवाश और 1000 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट, वो सारा वक्त आपको याद होगा, जहां ब्रेन गेन ब्रेन ड्रेन वो वाली बातें हुई थी, हिंदुओं से रिलेटेड कुछ बातें हुई थी और फिर इंटरनेशनल उसकी बहुत हजीमत बनी थी। उसके बाद से फील्ड मार्शल की आवाज तकरीबन बंद कर दी गई थी। ये डिसाइड कर लिया गया था कि इनकी तकरीरें नहीं जारी करनी, उससे नुकसान ज्यादा होगा। फिर याद कीजिए अमेरिका में कुछ बयान दे दिए थे, मर्सिडीज और डंपर ट्रक पाकिस्तान को कचरे वाला ट्रक कह दिया था। खैर वो तकरीर तो सामने मेरा ख्याल नहीं आई थी, उसकी तो बातचीत ही बाहर लीक हुई थी, उसी पर ही बहुत लत्ते ले लिए गए थे। लेकिन अब इस तकरीर को मेरा ख्याल है, एक तो हम ज्यादा पढ़े लिखे नहीं, ऊपर से गौर भी नहीं करते। मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जिन्होंने इसे जारी की है। उन्होंने बड़ी सोच विचार के बाद ये सोचा, इसमें कुरान के हवाले भी हैं, आयात भी हैं, जोश भी है, जज्बा भी है। फील्ड मार्शल पूरे कंट्रोल में नजर आ रहे हैं, तो क्यों ना इस तकरीर को रिलीज किया जाए। इसको रिलीज करने से बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा, तो इसको रिलीज किया गया है। एक एक करके कुछ टुकड़े दिखाएंगे और अपना एनालिसिस देंगे। अब जरा चलते हैं पहली वीडियो की तरफ, उसके कुछ हिस्से आपको सुनवाएंगे और फिर उसके ऊपर तबसरा करेंगे। तो उलमा मशाइख के साथ जो डिस्कशन हुई थी, याद कीजिए, उसमें हमने आपको बताया था कि उलमा और मशाइख बेचारे डरे ही रहे थे, कोई नहीं बोला था सिवाय एक तौहीदी साहब, मुफ्ती तौहीदी साहब जो हैं, उन्होंने सवाल जवाब किए थे और उसके बाद काफी डिस्कशन सोशल मीडिया में बैकग्राउंड में रही। लेकिन क्योंकि कोई वीडियो नहीं थी तो कोई ये कह नहीं सकता था कि वहां पर एग्जैक्टली क्या हुआ। अब क्योंकि वो सब कुछ आ गया है, तो आसिम मुनीर साहब की वीडियो शुरू हुई है और उसमें बड़ा ही उन्होंने पुरजोश तरीके से सबसे पहले तो ये बताने की कोशिश की है कि वो एक ऐसे सिपा सालार हैं जिन्हें अल्लाह ने चुना है। हवाला उन्होंने इस तरह से दिया कि अल्लाह ताला ने इस्लामी ममालिक में मुहाफ़िज़ीन हरमैन का शर्फ पाकिस्तान को अता किया। तो खादमीन हरमैन शर्फैन जो है वो तो सऊदी अरब को बनाया है और मुहाफ़िज़ीन हमको बनाया है, मीन पाकिस्तान को बनाया है, ये उन्होंने कहा। ये जरा सुनिए कहा क्या। अल्लाह ताला ने मुहाफ़िज़ीन हरमैन का जो शर्फ है वो पाकिस्तान को दिया। सुन लिया आपने। अब लफाजी की हद तक तो ये तकरीर चले, यहाँ पर अपना लहू शहू गरमाने के लिए जो 78 साल से हम कार्रवाइयाँ सुना रहे हैं आपस में एक दूसरे को, उसके हिसाब से तो ठीक है। लेकिन हकीकत में तो हमें याद होगा कि बहुत बड़ी इस्लामी फोर्स भी बनाई गई थी इससे पहले और उसके रुए रवान जो हैं वो राहील शरीफ साहब हैं, साबिक आर्मी चीफ। उनको और उस फोर्स को आपने कब किसी भी अमली इकदाम के अंदर देखा? क्या कुछ नहीं हुआ, मुझे रिपीट करने की जरूरत नहीं। पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर क्या कुछ नहीं हुआ और ओवरऑल दुनिया के अंदर क्या कुछ नहीं हुआ। लेकिन आपको कहीं उस इस्लामी फोर्स के किसी घोड़े की टाप नजर आई हो, किसी घोड़े की कोई आप ये समझे कि कोई जो लगाम है वो किसी के हाथ में नजर आई हो, घोड़े के ऊपर बैठे किसी सिपा सालार की तलवार आपको नजर आई हो, चलें घोड़े का हिनहनाना ही आपको कभी सुनाई दिया हो? हाँ, आपको दिखाई दिए हैं। उस फोर्स के जो सरबराह थे जिनका नाम राहील शरीफ है, उम्रे करते हुए कई दफा नजर आए। माशाल्लाह सेहत उनकी सेट है, बड़े वो अभी भी जवां मर्द हैं, बिल्कुल जनाब तम तराक के साथ चलते हैं अभी भी। सवाए उनकी उम्रे पर आए हुए तस्वीर जारी होने के आज तक हमने वो जो इस्लामी ब्लॉक की एक फोर्स बनाई थी इसके वो सरबराह हैं, उनका या उनकी सिपा का हमें और कोई काम इन एक्शन अभी तक नजर नहीं आया। हो सकता है कुछ बिहाइंड द सीन वो करते हो तो हमें नजर ना आता हो और हम ये बात कहते हो कि उन्होंने कुछ नहीं किया। हो सकता है उन्होंने बहुत बड़े बड़े कारनामे किए हों, लेकिन हमारे सामने उसका अभी तक कोई लेना देना नजर नहीं आया। आगे उन्होंने कहा कि रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का आपस में गहरा तल्लुक है और मुमासलत है। यहाँ ये ज़हन में रखिए कि इमरान खान ने क्योंकि रियासत मदीना की बात की और पूरी दुनिया में रियासत मदीना की ही बात होती है, तो फील्ड मार्शल साहब को क्योंकि इमरान खान से ज़ाती मुखासमत है तो उन्होंने रियासत मदीना के लफ्ज़ की बजाय रियासत तैयबा का लफ्ज़ हमेशा इस्तेमाल किया और ये भी फरमाया है, उन्होंने मजहबी फतवा
فتویٰ دے رکھا ہے کہ عمران خان غلط کہتے تھے، ریاست مدینہ نام ٹھیک نہیں ہے، ریاست طیبہ نام ٹھیک ہے، تو اب وہ زور و شور کے ساتھ ریاست طیبہ ہی ہر جگہ استعمال کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو دونوں ریاستیں کا گہرا تعلق ہے، اور پھر انہوں نے کہا کہ ریاست طیبہ اور ریاست پاکستان کا قیام کلمہ طیبہ کی بنیاد پر رمضان کے بابرکت مہینے میں ہوا۔ اچھا، اب یہ جو پہلی بات اور دوسری بات انہوں نے کہی، پہلے ذرا سن لیجئے کہا کیا ہے، پھر آپ کو بتاتے ہیں۔ ریاست پاکستان اور ریاست طیبہ ان کا پہلے دن سے آپس میں ایک تعلق ہے۔ ریاست طیبہ اور ریاست پاکستان جن کے بننے کی وجہ ایک، جن کا نام ایک، جن کا مہینہ ایک، رمضان کا مہینہ 27 رمضان المبارک۔ سن لیا آپ نے۔ اب جو ریاست طیبہ اور پاکستان کا گہرا تعلق ہے، یہ تو ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ لفظی تعلق تو ہے، لیکن عملی طور پر تو زمین آسمان کا فرق ہے، کیونکہ ریاست مدینہ جسے آپ ریاست طیبہ کہہ رہے ہیں، اس میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو 4 چادروں یا 2 چادروں کا بھی حساب دینا پڑتا ہے۔ آپ نے تو پوری زندگی کی استثناء لے لی۔ علماء آپ سے تو ڈرتے ہیں، ٹھیک ہے آپ کے بارے میں فتویٰ تو نہیں دے سکے، لیکن استثناء پہ تو انہوں نے فتویٰ دے دیا۔ انہوں نے کہہ دیا کہ یہ غیر اسلامی ہے، غیر شرعی ہے جو استثناء آپ نے۔ اب آپ اپنے آپ کو اس یہ جو ریاست آپ کہہ رہے ہیں پاکستان کرنٹلی، اس کے سربراہ سمجھتے کیا آپ بنے ہوئے ہیں، اور آپ کہتے ہیں مجھے اللہ نے چوز کیا، اور علماء کرام کہہ رہے ہیں کہ جو استثناء آپ نے لی ہے وہ غیر شرعی ہے۔ تو آپ خود ہی اس میں کیا ریلیشن شپ ہے، مماثلت کیا ہے، تو آپ خود ہی ڈھونڈ لیجئے، ہمیں تو نظر نہیں آ رہی۔ پھر جو دوسرا حصہ ریاست طیبہ اور ریاست پاکستان کا قیام کلمہ طیبہ کی بنیاد پر رمضان کے بابرکت مہینے میں ہوا، تو الحمدللہ بڑا کرم کی بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ رمضان کے مہینے میں ہوا، اور اللہ کی خاص کرم نوازی تھی، ہمارے آباء و اجداد کی ظاہر محنت بھی تھی، قربانی بھی تھی، ایک ہجرت بھی تھی، اور آپ نے بھی کہا کہ اس میں ہجرت کا عنصر بھی شامل ہے۔ تو بہت مماثلت ہے ریاست طیبہ اور ریاست پاکستان میں۔ ریاست پاکستان ہو یا کوئی بھی ریاست ہو، اگر وہ اپنے اعمال درست رکھے گی، انصاف کا نظام رکھے گی، غریبوں مسکینوں کا خیال کرے گی، لوگوں پر ظلم نہیں کرے گی، اللہ کے بتائے ہوئے جو اصول ہیں حقوق العباد جو ہے ان پر عمل کرے گی، تو پھر وہ ریاست قائم رہے گی، نہیں کرے گی تو وہ ریاست قائم نہیں رہ سکتی، بھلے وہ رمضان کے کس بھی دن بنی ہو۔ اگر آپ وہاں پر انصاف کا نظام نہیں رکھیں گے تو وہ ریاست قائم نہیں رہ سکتی۔ جو کچھ ہم نے کیا، جیسے ایوب خان نے سب سے پہلے فاطمہ جناح صاحبہ کا الیکشن لوٹا، دھاندلی کی، شیخ مجیب الرحمان انہی کے ساتھ کھڑے تھے، فاطمہ جناح کے ساتھ، اور اگر آپ ان کا الیکشن نہ لوٹتے اس وقت کے آرمی چیف، اور ڈپرائیو نہ کرتے لوگوں کے مینڈیٹ سے، اور شاید پاکستان بچ جاتا۔ پھر آپ نے جو ناانصافیاں کی وہاں پر، جو قتل و غارت کی، جو کچھ مشرقی پاکستان میں اپنے لوگوں پر گولیاں چلائیں، جو سب کچھ ہوا سب کو پتا ہے۔ اس کے بعد ریاست ٹوٹ گئی 2 حصوں میں، قائم نہ رہ سکی جو 27ویں رمضان کو بنی تھی۔ تو اس لیے اب یہ والی ہم بار بار لوگوں کو یہ جذباتی بات کے طور پر تو رکھ سکتے ہیں، حقیقت نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے اللہ کا جو بتایا ہوا اصول ہے کہ انصاف سے چلو، رحمدلی سے چلو، لوگوں کے حق پر ڈاکہ مت مارو، ہم نے وہ نہیں سنا، اور اس وقت کے آرمی چیف ایوب خان نے اس کا آغاز کیا، دوسرے آرمی چیف یحییٰ خان نے اس کا انجام کیا، بھٹو نے ساتھ مل کر اس کام کو عملی جامہ پہنایا، 162 میں سے 160 سیٹیں جیتنے والوں کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا۔ بالکل اسی طرح عاصم منیر صاحب آج بھی آپ کر رہے ہیں۔ عمران خان جنہوں نے 2/3 سے زیادہ اکثریت جیتی، ان سے مینڈیٹ چھین کر آپ نے 17 سیٹوں والوں کو حکومت پہ بٹھایا، الیکشن آپ نے چوری کیا، آپ نے افواہ برائے بیان کیے۔ یہ کوئی ریاست طیبہ کے ساتھ اس کی مماثلت نہیں بنتی۔ جو ریاست اس وقت کم از کم آپ نے بنائی ہوئی ہے، اس کا ریاست طیبہ کے ساتھ کوئی عملی طور پر لینا دینا نہیں ہے۔ یہاں کا فیلڈ مارشل جو ہے وہ جنگ کوئی اور لڑتا اور جیتتا ہے، فیلڈ مارشل وہ خود بن جاتے ہیں، استثناء مانگتے ہیں، اپنی ری اپوائنٹمنٹ مانگتے ہیں، ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ اپنی اپوائنٹمنٹ کرواتے ہیں۔ ریاست طیبہ میں یا ریاست مدینہ میں ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ انصاف کرنے والوں کے گھروں کے اندر کیمرے لگا دیے جاتے ہیں، ان کے رشتہ داروں کو اٹھایا جاتا ہے، وہ اگر خط لکھتے ہیں تو پھر انہی ججوں کو جو ہے وہ ایک تختہ مشق بنا دیا جاتا ہے۔